दरियाए सतलुज में ऊंचे दर्जे का सैलाब 2,80,000 क्यूसेक का सैलाबी रेला बहावल नगर की हुदूद में दाखिल। माड़ी मियां साहेब, लालेका, चावेका और दीगर इलाके शदीद मुतासिर। इलाका मकीनों की तेजी से नकल मकानी। चक भिंडी, लालेका और बिहाड़ी में बंद टूटने से मुतअद्दिद बस्तियां ज़ेरे आब आ गई। जमीनी राब्ते मुनक़ता। साहुका के इलाके बस्ती मुराद अली में सैलाब मुतासरीन खुले आसमान तले रहने पर मजबूर। बहावल नगर में सैलाबी सूरत हाल शिद्दत इख्तियार कर गई। सेक्रेटरी हेल्थ जनूबी पंजाब ने महकमे सेहत के तमाम मुलाजमीन की छुट्टियां मनसूख कर दी। सैलाब मुतासरा इलाकों में फ्लड रिलीफ कैंप कायम करने की हिदायत। जिला भर में तमाम मराकज़ सेहत और अस्पतालों को 24 घंटे फॉल रखने का हुक्म। सैलाब मुतासरीन को सेहत आमा की सहूलियात हर सूरत यकीनी बनाने की हिदायत। दरियाए सतलुज में सैलाबी सूरत हाल बरकरार। कहरोड पक्का में हाई अलर्ट जारी। इंतजामिया दरिया करीब बसने वाले अफराद की मदद को ना पहुंची, ना ही बंद मजबूत करने के लिए इकदाम हो सके। मौसा मंगवानी में इलाका मकीन अपनी मदद आप के तहत बंद मजबूत करने में मसरूफ। इलाका मकीनों का डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर के खिलाफ एहतजाज। फ्लड रिलीफ कैंप लगाने का मुतालबा। पीपला, मोजा, भकड़ा, गरबी में दरियाई कटाव शिद्दत इख्तियार कर गया। सैकड़ों एकड़ अराजी और दर्जनों मकान दरिया बुर्द। कीमती इमलाक को नुकसान। पूरा इलाका तबाही के दहाने पर है। इंतजामिया से इक़दाम करने की अपील। अठारह साल बाद दरियाए सतलुज में सबसे बड़ा सैलाबी रेला। बहावलपुर में हेड इस्लाम पर पानी की आमद 35,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। सेक्रेटरी अबाशी का सलमान की हेड वर्क्स का दौरा। पानी की सूरत हाल और इंतजामात का जायजा लिया। उधर कमिश्नर मुल्तान इंजीनियर आमिर खटक का कहरोड पक्का का दौरा। वसी पैमाने पर रिलीफ कैंप कायम करने की हिदायत। मुतासरीन के लिए रिहाइश, खाना, इलाज, मुआवजे की मियारी सहूलियात यकीनी बनाने का हुक्म। दरियाए सतलुज में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। सैलाबी रेला कल तक लोधरा के मकाम पर पहुंचेगा। असिस्टेंट कमिश्नर अशरफ साहले और डीएसपी मेहर इसहाक सियाल ने मुतादिद बस्तियां और करीबी इलाके खाली करा दिए। ताउन न करने वालों को जबरदस्ती घरों से महफूज मकामात पर मुंतकिल करने की हिदायत। गवर्नमेंट बॉयज डिग्री कॉलेज में 250 कैंपस पर मुश्तमिल खैमा बस्ती कायम कर दी गई। जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी इलाज का निश्तर हस्पताल मुल्तान की अबतर सूरत हाल। मुख्तलिफ वार्ड्स में सफाई के नाकस इंतजामात। बेड्स की कमी का सामना। फर्श पर लेटे मरीज तवज्जो का मरकज। हस्पताल इंतजामिया के मुताबिक रश के सबब मुश्किलात का सामना है। फोर्ट मंट्रो के मुकाम पर आए रोज कोयटा रोड ब्लॉक। मसला हल करने के लिए शाहराह 3 सेक्टर्स में तकसीम। एसएचओ अपने अपने इलाकों में ट्रैफिक रवानी को यकीनी बनाने की हिदायत। दिन को सर्कल ऑफिसर्स और रात को एसएचओज फराइज सरअंजाम देंगे। बिल की अदम अदायगी पर खानपुर रेलवे स्टेशन की बिजली काट दी गई। स्टेशन और रेलवे कॉलोनी अंधेरे में डूब गए। रेलवे इंतजामिया की जानिब से कल तक बिल जमा कराने की इस्तदा पर एक्सियन मैप्को ने बिजली बहाल करने की यकीन दहानी करा दी। मुल्तान में पासपोर्ट ऑफिस के मसाइल हल ना हो सके। फीस काउंटर पर साइलिन कई घंटे लाइन में इंतजार करने पर मजबूर। खवातीन और मर्द एक ही लाइन में। बदनस्बी के भी वाकयात। साइलिन नाकाफी इंतजामात का शिकवा करते भी दिखाई दिए। भक्कर में टूटी सड़कें शहरियों के लिए वबाले जान। गहरे गड्ढे हादसात का सबब बन गए। मुतादिद अफराद जख्मी। कीमती गाड़ियां भी खटारा बन गईं। मिनटों का सफर घंटों में तय होने लगा। शहरियों का इंतजामिया से सड़क की तामीर का मुतालिबा।
اسکول کھلتے ہی سرگودا میں ٹریفک جام ہونے لگی. اسکول کھلنے اور چھٹی کے اوقات میں کار میں راہگیر پھنس جاتے ہیں. شہریوں کے مطابق دن کے وقت ہیوی ٹریفک شہر میں داخل ہو جاتی ہے. سگنلز کا سسٹم بھی غیر فعال ہے. ڈی ایس پی ٹریفک کا فوری ایکشن. داخلی و خارجی راستوں پر اہلکار تعینات کر دیے. میاوالی میں ایک ماہ سے تحصیلدار کی اسامی خالی. مسائل کے حل کے لیے دفتر کا رخ کرنے والوں کو مشکلات درپیش. سائلین کا کہنا ہے روزانہ دھکے کھانے پر مجبور ہیں. تحصیلدار نہ ہونے کے باعث واپس جانا پڑتا ہے. روہی کی خبر پر ایکشن. کوٹادو میں یوٹیلیٹی سٹورز پر سستا آٹا فراہم کر دیا گیا. صارفین کا کہنا ہے آٹا لینے کے لیے 1500 روپے کا سامان خریدنا پڑتا ہے. اضافی سامان خریدنے کی شرط ختم کرنے کا مطالبہ. ملتان شہر کے 5 سب ڈویژن کو ڈیجیٹلائز کرنے کا منصوبہ. چیف آف پارٹی US8 شفیق الرحمان نے افتتاح کر دیا. بجلی چوری اور کرنٹ لگنے سے بچاؤ کے لیے کیبل کی تنصیب جاری. پانچ سال میں 34,005 مقدمات کے چلان تاخیر کا شکار. پولیس کے ناقص نظام کے سبب سزائیں نہ ہونے کے برابر. ویمنز سینٹر ملتان سمیت 32 تھانوں نے عدالتوں میں چلان جمع نہ کرائے. رواں سال 8,306 چلان عدالتوں کو بھجوائے گئے. کام چور اور نااہل افسران اپنی خیر منائیں. بہاولپور میں عوامی شکایات پر 3 افسران کو معطل کر دیا گیا. سی ای او میونسپل کارپوریشن بہاولپور میاں اظہر کہتے ہیں کمشنر کی ہدایت پر کرپشن فری کارپوریشن بنا رہے ہیں. عوام کی خدمت میں پیش ہیں. نواز شریف جلد وطن واپس آ رہے ہیں. ملتان سے نون لیگ کے رہنما زیب جعفر کا خواتین ونگ کنونشن سے خطاب. کہا خواجہ فرید یونیورسٹی کا کنونشن دیکھ کر خوشی ہوئی. ادھر ہارون آباد میں لیگی خواتین ونگ کا اجلاس. بہاول نگر اور بہاولپور ڈویژن کی خواتین رہنماؤں سمیت سابق MNA اور MPAs کی شرکت. ثانیہ جڑاوالا کی پرزور مذمت کرتے ہیں. حکومتی اداروں سے ذمہ داروں کو کٹہرے میں لانے کی اپیل ہے. ملتان سے کیتھولک بشپ یوسف سوہن کہتے ہیں متاثرین سے اظہار یکجہتی کرتے ہیں. ٹرائی فرائی گھی کمپنی شجرکاری کے لیے میدان میں آ گئی. بہاولپور میں دریائے ستلج کے کنارے میاواکی جنگل لگانے کے لیے جگہ کا انتخاب. ڈیپٹی کمشنر ظہیر انور کہتے ہیں 5,000 پودے لگائے جائیں گے. روٹھے پرندوں کو بہاولپور بلانا چاہتے ہیں. جنوبی پنجاب میں کیڈٹ کالج کی تعمیر کا منصوبہ. ملتان میں 900 سے زائد کنال پر کیڈٹ کالج بنانے کی تیاری. ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے تخمینہ بجٹ بھیج دیا گیا. ادھر ہیمر خان میں سرکاری سطح پر 4 کالج بنانے کا تعمیراتی کام مکمل. ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز سائرہ بانو کے مطابق ہر کالج کی تعمیر پر 200 ملین روپے لاگت آئی. داخلہ فارم میں غلطی پر امیدوار کو جرمانہ ادا کرنا ہوگا. آن لائن انرولمنٹ کے دوران غلطی پر 750 روپے جرمانہ ہوگا. انٹرمیڈیٹ پارٹ 1 میں گروپ تبدیلی پر 2500، مضمون تبدیلی پر 2000 روپے ادا کرنا ہوں گے. ملتان بورڈ نے اعلان کر دیا. اور شہداء کی فیملیز اور بچوں کی فلاح و بہبود کا سلسلہ جاری. RPO ٹھیچی خان کی شہید علمدار حسین کے اہل خانہ سے ملاقات. درپیش مسائل دریافت کر کے فوری حل کرنے کے احکامات جاری. RPO کی تمام شہداء کی فیملیز سے رابطہ رکھنے اور مسائل دریافت کرنے کی ہدایت.